अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरक से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। और तमाम इंसाफ और दर्दमंदी की अपीलें उस पाक हस्ती से, उस पाक ज़ात से जिसके कब्ज़े में हमारी जान है, हमारी सांसें हैं, ये जहान है। रात के इस वक्त व्लॉग करने का मकसद और कुछ नहीं, बस अपने दिल की भड़ास और दिल के अंदर मौजूद तकलीफ़ को आपके सामने रखना है। इस वीडियो के कंटेंट का ताल्लुक ना तो किसी सियासी जमात से है, ना किसी शख्सियत से है, ना किसी इदारे से है, ना किसी मीडिया हाउस से है, ना किसी खित्ते से है। इस वीडियो का ताल्लुक इंसान से है, इंसानियत से है, हमदर्दी से है। मुआशरे पैरालाइज हो जाया करते हैं, ये मेरा डिस्क्लेमर था। अगर कोई ये समझे कि इस वीडियो का ताल्लुक किसी खास पॉलिटिकल पार्टी से है तो अपने दिमाग से निकाल दे। मुआशरे पैरालाइज हो जाते हैं, मुआशरे फालिज ज़दा हो जाया करते हैं। मुआशरों के अंदर जान नहीं रहती, नब्ज चलती है, सांस नहीं रहती जब उसके अंदर एहसास खत्म हो जाता है, एहसास मर जाया करते हैं। नन्हे स्कूल गोइंग बेबी अम्मार ने जिस तरह से जाने आफरी को दी है, उसके बाद सिस्टम के बदबूदार होने के ऊपर मजीद बात करना बचता नहीं है। इस बदबूदार सिस्टम है जिसके हाथ के ऊपर लोगों के लहू के छींटे हैं। माजरत के साथ पूरी दुनिया के अंदर जब कहीं कोई रेड्स होते हैं तो इस बात का ख्याल रखा जाता है कि बच्चों के ऊपर उसके असरात ना हो। टेलीविजन के ऊपर भी इवन ब्रॉडकास्ट होता है तो इस बात का ख्याल रखा जाता है कि कंटेंट को पीजी करके लिख दिया जाए, कंटेंट गाइडलाइंस दे दी जाए और प्राइवेसी गाइडलाइंस दे दी जाए ताकि पेरेंट्स उससे बच्चों को महफूज रख सके। यूट्यूब तक किड्स के लिए अलग बना दिया गया। हमारे यहां तहकीर और तजलील करने के लिए जब छापे मारे जाते हैं, रेड्स की जाती हैं, ये नहीं देखा जाता कि ख्वातीन मौजूद हैं। हमने अपनी आंखों के सामने दर्जनों वीडियोस देखी हैं, या घर के अंदर बच्चे मौजूद हैं। कोई बच्चा बहुत ज़्यादा सेंसिटिव भी हो सकता है, कोई खातून बहुत ज़्यादा सेंसिटिव भी हो सकती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इज्जत के हाथों से लुटने की वजह से दम तोड़ जाते हैं। ये हमारे मुआशरे का हिस्सा। देखिए, इज्जत से प्यारी कोई चीज़ नहीं होती किसी शख्स के लिए। मैं फिर कह रहा हूँ, इस वीडियो का ताल्लुक किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं है, किसी इदारे से नहीं है, किसी खित्ते से नहीं है, किसी मजहब से नहीं है, किसी रंग और नस्ल से नहीं है। इस वीडियो का ताल्लुक प्योर इंसानियत के ऊपर है, इंसानियत के ऊपर मबनी है। अम्मार रिक्वेस्ट करता रहा, ट्रॉमा में गया हुआ बच्चा था। मैं काफ़ी देर से उसकी वीडियोस देख रहा था और मैं दुआ भी कर रहा था कि सेहतमंद हो जाए। ज़ाहिर है उसके वालिद को गिरफ्तार किया गया। देखें, यहाँ पर एक कैप्शन बड़ी सारी, अगर उनका कोई कसूर है, यानी जिन साहब को गिरफ्तार किया गया, मैं बाद फारूक की बात कर रहा हूँ, उनके खिलाफ फेयर ट्रायल होना चाहिए। एज पर लॉ ऑफ द लैंड ट्रायल होना चाहिए। अब अगर वो कॉन्विक्ट होते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। हमारे मुल्क का निज़ाम है, हम अपनी आंखों से मामलात और हालात देखते हैं, लेकिन उसमें बच्चों का कसूर नहीं होता। बच्चा अगर तड़प रहा है, वालिद से मिलने के लिए बेताब है, डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि अगर वालिद से मिल लिया तो शायद इसकी सेहत बेहतर हो जाएगी, तो इसमें कोई तरद्दुद नहीं होना चाहिए था कि उस बच्चे को उसके वालिद से मिलने की इजाज़त दे दी जाती। अभी थोड़ी देर पहले इतला आई है कि उनके वालिद को नमाज जनाजा पढ़ने के लिए इजाज़त दे दी गई और घर पहुंच गए हैं। अगर ज़िंदगी में ही मिलने दे दिया जाता तो शायद इस बच्चे का खून ना होता। मैं इसको कत्ल समझता हूं, ये मेरी राय है, कोई इससे डिसएग्री कर सकता है। मैं इस कत्ल का जिम्मेदार इस बदबूदार, लुथड़े हुए, ताफुन ज़दा निज़ाम को समझता हूं, निज़ाम में मौजूद किरदारों को समझता हूं और उन हरकारों को समझता हूं जिसकी वजह से ये एक बच्चा नहीं है। मैं उस वाक़े की भी बात करूंगा जब कुलसूम नवाज साहिबा की जो बॉडी पाकिस्तान लाई जा रही थी तो उनके साथ उनके मियाँ मौजूद नहीं थे। मैं उस वाक़े को भी कोट करना चाहूँगा। इस तरह के बहुत सारे अम्मार इबाद इस सिस्टम के अंदर मौजूद हैं जिनका नाम और निशान तक आप तक नहीं पहुँचा होगा। और
اس طرح کے تبلچی اور ڈھولچی بھی موجود ہیں جو ہر طرح کے غم اور تکلیف کے اندر سیاست کو ڈھونڈتے ہیں. میں ایک دو اینکرز ہمارے اور اس کے علاوہ صحافی وہ اس کو سیاست سے جوڑ رہے ہیں, تو خدا را اس طرح نہ کریں. ٹراما میں کوئی بھی جا سکتا ہے. آج کسی کا بچہ ہے, کل آپ کا بچہ بھی ہو سکتا ہے, میرا بچہ بھی ہو سکتا ہے, میرا بھائی ہو سکتا ہے, میری بہن ہو سکتی ہے. عزت دار شخص کے لیے عزت سے بڑی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور بچے تو ویسے بھی اتنے معصوم ہوتے ہیں, جن کے نہیں ہے نا ان سے پوچھیں کہ ان کے نہیں ہے تو ان کو کیسا لگتا ہے. جن کے ہیں اور ٹراما میں ہیں ان سے پوچھیں کہ وہ ٹراما کیسا ہوتا ہے. جب آپ کا اپنا گھر کے اندر نہ ہو ان سے پوچھیں کہ وہ کس کیفیت میں ہوتا ہے. تو اگر بچے نے جان دی ہے تو میرے خیال میں اس میں چیف جسٹس آف پاکستان کو آج جس طرح سے انہوں نے لائیو براڈ کاسٹ کا ایک انیشیٹو لیا ہے, آئی ریئلی اپریشیٹ اٹ. اور میں یہ سمجھوں گا کہ یہ نشستن گفتن برخاستن سے زیادہ معاملہ جو ہے وہ رزلٹ اورینٹڈ ہونا چاہیے. اور اگر چیف جسٹس آف پاکستان اس قوم کے منصفین کے باپ ہونے کی حیثیت سے اس بچے کے اندوہناک انورٹڈ کاماز کے اندر موت یا مرڈر کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے اس کی انویسٹیگیشن یا پرابز نہیں کرواتے تو سسٹمز کے اوپر جو اعتبار آلریڈی ہے لوگوں کا تھوڑا بہت بچا ہوا وہ بھی اٹھ جائے گا. تو میرے خیال میں آج کا جو واقعہ ہے اس نے تکلیف دے دی ہے. اس وقت ٹویٹر کے اوپر ٹاپ ٹرینڈ ہے, ہر اولاد رکھنے والا صاحب اولاد دل اس وقت غمزدہ ہے. نہیں ہے تو وہ پتھر دل لوگ ہیں جن کا تعلق پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ایفیلیشن کے ساتھ ساتھ ان کے دل کی حرکت کا پیمانہ بھی بدلتا رہتا ہے, اور محبتوں کا پیمانہ بھی بدلتا رہتا ہے, اور رحم دلی کا پیمانہ بھی بدلتا رہتا ہے. کہاں گئے وہ مشل بردار صحافی اور مشل بردار ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ جو چھوٹے چھوٹے واقعے کے اوپر شمع جلا کر کھڑے ہو جاتے تھے کسی بھی چوک چوراہے کے اوپر, اور ان کو لگتا تھا کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے. تو یہاں پر بھی میری نظر میں ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوئی ہے, بلکہ کڈز رائٹس کی. یہ چائلڈ ایشو ہے, اس کو اتنا ایزی نہیں لینا چاہیے. میں یہ مانتا ہوں کہ بعض اوقات چیزیں ٹریگر ہوتی ہیں تو بہت زیادہ اس کو ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے, لیکن اس طرح کا واقعہ چاہے اس کا تعلق کسی بھی کاسٹ, کریڈ, سوسائٹی, پولیٹیکل جانرا یا اس کے علاوہ کسی معاملے سے ہو تو اس کو سیریس لینا چاہیے. مجھے یاد پڑتا ہے, میں کتاب پڑھ رہا تھا, اس میں لکھا ہوا تھا کہ ویسٹ کے اندر اگر کوئی کسی کو انڈیولی یا انفیئرلی صرف ٹریٹ بھی کرتا ہے نا, انفیئرلی ٹریٹ بھی کرتا ہے نا, اس کے اوپر بھی قانون حرکت میں آ جاتا ہے. ہمارے ہاں چھاپے پر چھاپا مارا گیا, بچہ وینٹیلیٹر پر چلا گیا, آکسیجن لگی رہی, والدہ جو ہے وہ دیوانی یا پاگل ہو چکی ہے, 2-3 بچے اور ہیں جن کی حالت بالکل غیر ہو چکی ہے. آج میں اس کا ویلاگ دیکھ رہا تھا اردو پوائنٹ کے اوپر ان کے بھائی کا. تو مجھے کہنا صرف اتنا ہے کہ جو بندہ ملزم ہے, جس کے اوپر الزام ہے, اس کے خلاف تو ٹرائل بنتا ہے, لیکن اس کا کسی نے حق نہیں دیا کہ آپ پوری فیملی کو ایک ٹراما کے اندر لے جائیں. طریقہ کار وضع ہونا چاہیے, طریقہ کار کو مد نظر رکھتے ہوئے احساس رکھنا چاہیے کہ آپ کے ارد گرد موجود جو لوگ ہیں ان کی زندگیاں کہیں خطرے میں نہ آ جائیں, یا ان کی عزتیں کہیں خطرے میں نہ آ جائیں. اب ایک 7-8 سال کے بچے کا کیا لینا دینا پڑ رہا ہے, اس کی ایفیلیشن تھی اپنے والد سے, وہ ٹراما میں چلا گیا, اس کو بچانا ذمہ داری تھی ہم سب کی, اس بچے کو بچانا. بچے کی زندگی کا جانا جو ہے وہ افسوسناک ہے, میرے لیے بھی اتنا افسوسناک ہے جتنا آپ کے لیے ہے, اور تمام سسٹم کے لیے ہونا چاہیے. اور میں تو کہتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ پریسیڈنٹ سیٹ کر دینا چاہیے اس واقعے کے بعد کہ کم از کم بچوں کو سیاست سے دور رکھا جائے, اور سیاست کے نام کے اوپر ہونے والی کارروائیوں سے دور رکھا جائے. اور اگر کوئی ٹراما ہوتا ہے تو اس ٹراما کے ذمہ دار جو لوگ ہیں ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے. میرے خیال میں اس آج کے بعد یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو جانا چاہیے. دعا کیجئے گا عمار عباد فاروق کے لیے, اللہ پاک اس کو غریق رحمت کرے, جنت کا پھول بنائے. اس طرح کے بچے جو ہے نا وہ کسی بھی ان کا انسان بس پریورٹی انسانیت ہونی چاہیے. ویلاگ سے اتنا ہی. جمیل فاروق کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.